रौनक रमज़ान में एक मरतबा फिर आप सभी को खुश आमदीद। इस सेगमेंट में हमारे साथ होंगे रिलीजियस स्कॉलर्स जिनको लेकर हम बात करेंगे कि रमज़ान की क्या फ़जीलत है, उसकी अहमियत क्या है, रोज़े की अहमियत क्या है। तो हमारे साथ मौजूद हैं मुफ्ती नूर रहमानी साहब, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। और उनके अलावा हमारे साथ मौजूद हैं सरवत अस्करी साहिबा, अस्सलाम वालेकुम। आप तो सरवत आपा के नाम से मशहूर है, सब आप दोनों ही माशाल्लाह ऐसे हैं, लाइक हर कोई आपको जानता है। और हर कोई रमज़ान के हवाले से जब रमज़ान आता है तो हम कहते हैं कि जी आप दोनों को बुलाया जाए और आपसे रोज़े के बारे में बात की जाए। डॉन न्यूज़ तो मुझे लगता है कि हमारा घर है, बिल्कुल घर है। और बिल्कुल ये सारे बच्चे जो है ना, इतना हम लोगों को देख के खुश हो जाते हैं माशाल्लाह से। बिल्कुल आप दोनों हैं ही ऐसे। तो मुफ्ती साहब आपसे हम आगाज़ करते हैं, रोज़े की अहमियत, रोज़ा इतना अफजल है और तमाम महीनों पे भारी है रमज़ान, इस हवाले से हम गुफ्तगू करते हैं कुछ। नहमदु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनु कुतिबा अलैकुमुस सियामु कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून। सदक़ल्लाहुल अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल करीम। तमाम तारीफ़ें अल्लाह सुब्हानहु व तआला के लिए और दुरूद व सलाम अल्लाह के रसूल, हम सब के आका, हम सब के मौला हुज़ूर मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। बहन ने बहुत अच्छा सवाल किया रोज़े की फ़जीलत के हवाले से। क़ुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद सूरह बक़रा में अल्लाह शाह फरमाते हैं, या अय्युहल्लज़ीना आमनु कुतिबा, ए ईमान वालो तुम पे रोज़ा फ़र्ज़ किया गया है जिस तरह तुमसे पहली उम्मतों पर रोज़ा फ़र्ज़ किया गया था। यहाँ लॉ ऑफ कॉजिशन भी लगाया अल्लाह ने, क्यों? लअल्लकुम तत्तकून, ताकि तुम परहेज़गार बन जाओ। एक सहाबी ने किसी सहाबी से पूछा कि मुत्तकी कैसे बनते हैं, तो उन्हें जवाब ये दिया कि रोज़े का मकसद, जिसकी जो फ़िलासफ़ी है उसका मकसद भी यही है रोज़े का, कि आप पाकीज़ा हो जाएँ, परहेज़गार हो जाएँ। कैसे परहेज़गार, कैसे पाकीज़ा, मैं आपको मिसाल से समझाता हूँ। एक सहाबी ने उसी सहाबी से पूछा कि मैं मुत्तकी कैसे बनूँ। रोज़े के बाद आप मुत्तकी बन जाते हैं, तक़वा अख्तियार करने वाले बन जाते हैं। फरमाया इधर भी घनी झाड़ी हो और इधर भी घनी झाड़ी हो और आप बीच में से गुज़रें, तो जब आप अपने कपड़ों को समेट लेंगे और समेटने के बाद आप उस रास्ते से गुज़रेंगे तो इस तरह आप उस रास्ते से अपने कपड़ों को बचा कर निकल जाएंगे। मिसाल ये थी कि दुनिया की इस तरफ भी दुनिया की रंगीनी है और खबासत है, शैतानी चीज़ें हैं, आप उसमें से अल्लाह के लिए रास्ता बनाकर गुज़र जाएं। ना किसी दाएं को तकलीफ़ दें, ना बाएं को तकलीफ़ दें। आपका जीने मरने का मकसद अल्लाह सुब्हानहु व तआला की रज़ा हो और आप हर काम अल्लाह की रज़ा के लिए करें। ये होता है रोज़े का मकसद। अल्लाह ने हमें रमज़ान का वो महीना अता फरमाया। रमज़ान का मतलब क्या है? जैसे हम आप भी कह रहे हैं, हम सब कह रहे हैं भाई रमज़ान का महीना आ गया। हमें ये समझ जाइए रमज़ान कहते किसे। रॉ मीम दौद, रमदा इसकी हरूफ असली है। रमदा इसका मतलब होता है जलाना, यानी कि अल्लाह सुब्हानहु व तआला एक ऐसा महीना अता फरमाता है कि जिसमें हम नेकियां करते हैं और नेकियों की हरारत से अल्लाह ताला हमारे सारे गुनाहों को जला देता है। यानी अच्छा, एक माना इसका होता है कि बारिश का बरसना, जिस तरह बारिश बरसती है और सारी गंदगी को साफ़ कर देती है, इसी तरह अल्लाह की रहमत की बारिश बरसती है और सारे गुनाह को धो देती है और दिल पाकीज़ा हो जाता है। दिल और दिमाग में बांटने का जज्बा बढ़ जाता है, मुआफ़ करने का जज्बा बढ़ जाता है, रहम करने का जज्बा बढ़ जाता है। मुफ्ती साहब इतनी अच्छी बात की है आपने। आपा मैं यहीं से बात को आगे बढ़ाना चाहूँगी कि जज्बात जो है वो बिल्कुल फ़र्क हो जाते हैं। माफ़ कर देने का जज्बा, मोहब्बत और ईसार का जज्बा आ जाता है। ये जज्बात हम आपस में कैसे बांटें एक दूसरे के साथ? इतना खूबसूरत महीना इतने खूबसूरत जज्बात लेकर आता है, कैसे बांटें? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं आपको और आपकी पूरी टीम को माह रमज़ान मुबारक की मुबारकबाद पेश करना चाहती हूँ और आपके तवस्सुत से तमाम आलम इस्लाम को माह रमज़ान मुबारक की मुबारकबाद पेश करना चाहती हूँ। परवरदिगार आलम के रसूल ने इरशाद फरमाया कि माह रजब अल्लाह का महीना है, माह शाबान मेरा यानी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का महीना है और माह रमज़ान हमारा यानी उम्मतियों का महीना है। यानी दस्तरखान रहमत बिछा हुआ है और हम उसकी दस्तरखान के ऊपर बैठे हुए हैं और परवरदिगार आलम की नेमतों से मुस्तफ़ीज़ हो रहे हैं। और परवरदिगार आलम की जो आपने सवाल किया कि सब्र, तहम्मुल और बर्दाश्त हमें सिखाता है, तहम्मुल हमें सिखाता है रोज़ा। तो अभी आप अफ्तार के वक्त रोडों के हालात देख लेते तो हमको ये एहसास होता है कि बावजूद इसके कि हमको सब्र, तहम्मुल, बर्दाश्त, रवादारी सीखनी चाहिए, मगर इसके बावजूद हम नहीं सीखते हैं। और मगर जैसे एक
ایک ریفریشر کورس ہوا کرتا ہے، بالکل اسی طریقے سے رمضان المبارک ہمارے سامنے آ جایا کرتا ہے، اور ہم 11 مہینے میں جو کچھ بھول چکے ہوتے ہیں اس ایک مہینے میں وہ سب کچھ یاد کر لیتے ہیں۔ اور روحانیت میں اس روزے کی حیثیت جو ہے روحانیت میں بہت زیادہ ہے، یعنی جب پروردگار عالم کی جانب سے کوئی بھی عمل بتایا جاتا ہے تو اس میں سب سے پہلے روزہ آیا کرتا ہے، اور روزہ وہ عبادت ہے کہ اگر آپ نماز پڑھتے ہیں تو بھی دوسروں کو پتہ ہے کہ آپ نماز پڑھ رہے ہیں، مگر روزہ صرف اللہ کو پتہ ہوتا ہے کیونکہ انسان بھوکا پیاسا ہے، کسی کو کچھ نہیں پتہ۔ تو یقیناً یہ ایسا عمل ہے کہ جس سے رب العالمین خوش ہوتا ہے۔ بالکل ایسی ہی بات ہے مفتی صاحب۔ ویسے تو ماشاءاللہ جب ادروائز رمضان کے علاوہ بھی مسلمان جو ہے وہ قرآن شریف کی تلاوت کرتے ہیں، نماز پڑھتے ہیں، لیکن جب رمضان آتا ہے تو ہر چیز کا ثواب 10 گنا میں مجھے تو لگتا ہے اللہ تعالیٰ جتنا محبت کرنے والے ہیں پتہ نہیں کتنا بڑھا دیتے ہوں گے، ہم تو لفظوں میں اور گنتی میں اس کو گن ہی نہیں سکتے۔ تو رمضان میں نماز اور قرآن شریف کی تلاوت کرنا کتنا اہم ہے اور اس میں کتنے درجات بلند ہو جاتے ہیں؟ بہت اچھا سوال بہن آپ کا۔ نبی علیہ السلام نے شعبان کے آخری مہینے یعنی آخری عشرے میں آخری دنوں میں ایک خطبہ دیا۔ آپ نے فرمایا کہ جو لوگ اس رمضان میں لوگوں آنے والا جو مہینہ ہے وہ رمضان کا، اور رمضان کے مہینے میں جو شخص ایک فرض پڑھے گا اللہ اسے 70 فرائض کے برابر ثواب عطا فرمائے گا، جو نوافل پڑھے گا اللہ اسے فرض کے برابر ثواب عطا فرمائے گا۔ قرآن مجید فرقان حمید کا پڑھنا کتنا اہم ہے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے معمول تھا کہ آپ قرآن کی تلاوت کثرت کے ساتھ کرتے تھے۔ اچھا، آپ قرآن سناتے تھے جبرائیل امی کو، اور فرشتوں کا سردار قرآن سناتا تھا رسولوں کے سردار کو، یعنی قرآن کا ایک دورہ ہوتا تھا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم قرآن کو بہت زیادہ تلاوت کرتے تھے، نوافل کرتے تھے، اور اس کے ساتھ ساتھ سخاوت بہت زیادہ ہوتی تھی، غریبوں، یتیموں، بیواؤں اور محتاجوں کی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس مہینے میں بہت زیادہ مدد فرمایا کرتے تھے۔ اجر و ثواب اتنا ہے، ایک عام وقت میں جب آپ پڑھتے ہیں تو ایک نیکی کا 10 ملتا ہے۔ رمضان میں خاص طور پہ افطار کے وقت یا تہجد یا سحری کا وقت، یہ وہ وقت ہوتے ہیں جب اللہ تعالیٰ اپنی شان کے مطابق پہلے آسمان پہ نزول فرماتا ہے اور وہاں سے رحمتوں کے پیکج نکل رہے ہوتے ہیں۔ جس طرح سیل ہوتی ہے، جب سیل لگی ہوتی ہے تو ایک ہوتا ہے کہ بھئی 1 بائی جو ہے نا کبھی بائی ون گیٹ فری ہوتی ہے نا، کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے، لیکن یہاں کا معاملہ کیا ہے؟ تم سجدہ کرو میری جنت لے لو، تم آنسو نکالو سارے گناہوں کو معاف کر دیتا ہوں، سبحان اللہ، تم پریشان ہو اللہ کی بارگاہ میں ہاتھ اٹھاؤ تمہاری ساری پریشانی ختم ہو جائے گی، تم پکارتے جاؤ۔ میرا کبھی تصور میں یہ ہوتا ہے کہ ہمارا دامن طلب جو ہے وہ ختم ہو جاتا ہے، اللہ کی رحمت عطا بڑھتی رہتی ہے۔ تو جب بھی مانگے رب ذوالجلال سے کبھی یہ نہیں سوچیں کہ اے اللہ مجھے چاندی دے دے، کبھی کبھی وہ ویٹ کرواتا ہے، کبھی کبھی مانگنے کی ادا اللہ کو بہت اچھی لگتی ہے، کبھی کبھی قرآن پڑھنا اللہ کو اتنا اچھا لگتا ہے یہ بندہ پڑھتا رہے اور میں فرشتوں میں اس کا نام لے کر فخر فرماؤں۔ آپ اندازہ کیجئے ناظرین، ہم زمین پر یا اللہ کہہ رہے ہیں اور اللہ آسمانی دنیا میں ہمارا نام لے کے فرشتوں کے سامنے فخر فرما رہا ہے، میرا بندہ مجھے پکار رہا ہے، دیکھو میرا بندہ سجدہ کر رہا ہے، دیکھو میرا بندہ۔ اس سے بڑی کوئی عبادت، اس سے بڑی کوئی ریاضت ہوگی کہ ہم جیسے گناہ گار لوگ، عام سے لوگ، اور اللہ تعالیٰ آسمانی دنیا میں ہمارا نام لے رہا ہے۔ کبھی کبھی چھوٹے بچے ہوتے ہیں بہت چھوٹے، آپ ان کو یا اللہ، جیسے میری ماں ہے، میری بہن ہے، اپنے بچوں کو یا اللہ کہنا سکھا رہی ہے، وہ توتلی زبان میں کبھی یا اللہ کہتے ہیں نا، اللہ کی رحمت ایسی جوش میں آتی ہے کہ پورے گھرانے کو اللہ نواز دیتا ہے، بن مانگے عطا کر دیتا ہے، ابھی زبان پہ عطا بھی نہیں ہوتا اور اللہ تعالیٰ عطا فرما دیتا ہے۔ اچھا، لیکن ہم اتنے نکمے ہوتے ہیں، کبھی کبھی جب بن مانگے مل جائے تو یہ فوراً کہتے ہیں کچھ اور مانگتے تو مل جاتا۔ ہمیں یہ کہنا چاہیے کہ اللہ تیرا شکر ہے ہم اس قابل نہیں تھے، جب یہ کہتے رہیں گے تو اللہ اتنی نعمت عطا فرمائے گا آپ کے وہم و گمان میں۔ وہی بات ہے نا، گریٹیٹیوڈ جو ہے وہ عادت بنائے، ہر چیز پر اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کریں، جتنا اللہ تعالیٰ نے دیا ہے، مطلب ہر سانس پہ اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا چاہیے، کیونکہ کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو رات کو سوتے ہیں تو صبح ان کی آنکھ نہیں کھلتی، اللہ اکبر، ایسے بھی بہت سارے لوگ ہوتے ہیں۔ تو ہر آنکھ میں، تو جب ہمارا پروگرام جب میں صبح بھی ہوتی ہوں اور میں لوگوں کو یہی بتاتی ہوں کہ جب آپ کی آنکھ کھلے تو آپ اللہ کا شکر ادا کریں، آپ کی سانس آ رہی ہے آپ اللہ کا شکر ادا کریں، آپ اپنے گھر میں اپنی چھت کے نیچے لیٹیں اللہ کا شکر ادا کیجیے۔ اچھا، شکر ادا کرنے سے پروردگار عالم نعمتوں کو بڑھا دیا۔ بے شک ایسا ہی ہے، بالکل ایسا ہی ہے۔ اس کے اوپر ایک قصہ بھی ہے، لیکن ایک چھوٹا سا بریک کا ٹائم ہو گیا ہے، بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد واپس آتے ہیں اور گفتگو کا سلسلہ یہیں سے بڑھائیں گے۔ لیٹس ٹیک اے شارٹ کمرشل بریک۔